अस्सलाम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम फिर एक मालूमाती वीडियो के साथ अपने यूट्यूब चैनल इस्लामिक सॉल्यूशंस के तवस्सुत से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज का हमारा जो मौजू है वो कुछ सैर व सियाहत के मौजू से रिलेटेड होगा, टूरिज़म से इसका ताल्लुक़ होगा। आज हम आपको असल में उन ममालिक के बारे में मालूमात देंगे कि जहाँ पर आप बग़ैर किसी वीज़े के जा सकते हैं। बतौर पाकिस्तानी शहरी कुछ मुल्क दुनिया में ऐसे भी हैं जहाँ पर आपको जाने के लिए वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, असल में तो कानून यही होता है कि आपने अगर किसी मुल्क में जाना है तो वहाँ का वीज़ा आपको लेना पड़ता है। लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे ममालिक की फ़हरिस्त से आगाह करेंगे कि जिनके अंदर जाने के लिए आपको किसी वीज़े की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, हम उन ममालिक को आपको बताएंगे कि जहाँ आज भी पाकिस्तानी फ्री ट्रैवल कर सकते हैं, यानी बगैर किसी वीज़ा के जा सकते हैं। यकीनन आपको ये सुनकर हैरानी हुई होगी, इस दौर में भी इतने कौन से मुल्क हैं जहाँ पाकिस्तानी मुफ्त सफ़र कर सकते हैं। तो जी हाँ, आइए हम आपको बताते हैं। हम आपको कोई एक दो नहीं बल्कि 37 ममालिक के नाम गिनवाएंगे जहाँ पर ट्रैवल करने के लिए आपको किसी भी किस्म के वीज़ा की ज़रूरत नहीं होती। दुनिया के मजबूत तरीन पासपोर्ट रखने वाले ममालिक की फहरिस्त जारी की गई है। हाल ही में जर्मनी 159 पॉइंट्स के साथ पहले, जबकि स्वीडन और सिंगापुर 158 पॉइंट्स के साथ मजबूत तरीन पासपोर्ट रखने वाले ममालिक में दूसरे नंबर पर है। नहायत ही अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान 27 पॉइंट्स के साथ अब बांग्लादेश से बेहतर है। ताहम इसके बावजूद दुनिया के 37 ममालिक ऐसे हैं जहां जाने के लिए पाकिस्तानियों को अभी भी वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। यानी अगर आप सैर के इरादे से इन ममालिक का दौरा करते हैं या करना चाहते हैं तो आपको हरगिज़ किसी वीज़े की ज़रूरत नहीं है। आपको बिल्कुल वीज़े के लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ एक फ़्लाइट पकड़िए और इन ममालिक में पहुंच जाइए। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि यहाँ पर पाकिस्तानी करेंसी की रेशो भी बहुत अच्छी है। यानी अगर आप वहाँ पर भी शॉपिंग करना चाहें, यानी कि पाकिस्तानी पैसे वहाँ लेकर जाकर शॉपिंग करना चाहें उनकी करेंसी के अंदर, तो आपको घाटे का सौदा नहीं लगता। आप पर फाइनेंशियल बोझ, कोई मॉनेटरी बोझ आपके ऊपर नहीं डलता और आप आसानी से अपनी मर्जी से खरीदो फरोख्त वहाँ कर सकते हैं और अच्छे दामों में कर सकते हैं। खलीफ टाइम के रिपोर्ट के मुताबिक पासपोर्ट इंडेक्स में दुनिया के मजबूत तरीन पासपोर्ट रखने वाले ममालिक के नामों की जो फहरिस्त शाया की गई है उसमें 24 पॉइंट्स के साथ सबसे नीचे बांग्लादेश है, जबकि पाकिस्तान को बांग्लादेश से सिर्फ एक दर्जा बेहतरी हासिल है। इस सूरत हाल के बावजूद ऐसे नाम आपको बताएंगे हम कि जहां बगैर पासपोर्ट के सफ़र हम फिर भी कर सकते हैं, वहां पहुंचकर आप वीज़ा लगवा सकते हैं। यानी कि आपको यहाँ से वहां जाने के लिए पहले अपने मुल्क में उनका वीज़ा लगवाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप सिर्फ पासपोर्ट लेकर उनके मुल्क में जा सकते हैं और वहां जाकर आराम से वीज़ा किसी भी दुश्वारी के बगैर लगवा सकते हैं। आइए अब आपको बताते हैं उन ममालिक की फहरिस्त, उन ममालिक के नाम कि जिनके अंदर हम जा सकते हैं बगैर किसी वीज़ा के। तो जनाब, आइए उनके नाम सुनते हैं। मालदीव्स, मॉरिशस, माइक्रोनेशिया, सेंट किट्स एंड नेविस, सेंट विंसेंट एंड ग्रेनेडाइंस, सेनेगाल, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, वनुआटा, डोमिनिका, एक्वाडोर, अल सल्वाडोर, फिजी, ग्रेनाडा, हेटी, इंडोनेशिया, मालदीव्स, नेपाल, मलेशिया, टोबालो, निकारागुआ, तंजानिया, युगांडा। अब इनमें से अक्सर ममालिक का नाम तो आपने पहली दफ़ा सुना होगा और आप ये भी सोच रहे होंगे कि इन ममालिक में इंसान ने जाकर करना क्या है। ये ममालिक अगरचे छोटे ज़रूर होंगे, लेकिन दुनिया के नक्शे पर इनकी इतनी अहमियत शायद ना हो, मगर ये बात तो कोई नहीं जानता कि ये ममालिक कितने खूबसूरत हैं। अगर आप इन ममालिक को इंटरनेट पर सर्च करके देखें तो आप हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह ताला ने इन ममालिक को कितने हुस्न से नवाजा है। यानी कि इनके पास कुदरती हुस्न
بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ ڈومینیکا کا مطالعہ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں سبزہ ہی سبزہ ہے، ساحل ہی ساحل ہیں، بہتے دریا ہیں، اور سب سے بڑی بات پاکستانی کرنسی بہت مضبوط ہے۔ آپ کو یہاں ہوٹلنگ اور شاپنگ بہت ہی سستی پڑے گی اور کھانا بھی بہت تھوڑی قیمت میں اور بہت اچھی کوالٹی میں ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نہایت ہی کم داموں میں ان خوبصورت جزائر کا تفصیلی جائزہ لے سکتے ہیں۔ اب ہیٹی کی طرف آتے ہیں۔ اگر آپ اس چھوٹے سے ملک کو سرچ کریں تو آپ جان سکیں گے کہ یہ ساحل سمندر کے کنارے ایک شاندار چھوٹا سا ملک ہے جس کا رقبہ اور آبادی پاکستان کے کچھ شہروں سے بھی کم ہوگی، مگر یہاں اس ملک میں اتنی خوبصورتی ہے کہ آپ دنگ رہ جائیں گے۔ اور یہ بات اصل میں یہ ہے کہ پاکستانی یہاں اکثر 3 ماہ تک سٹے کر سکتے ہیں۔ ہیٹی کا شمار سستے ترین 230 ممالک میں سے 148ویں نمبر پر ہوتا ہے۔ یہاں سب کچھ بہت سستا ہے۔ مائکرونیزیا ایک جزائر پر مشتمل ملک ہے اور یہ جزیرے اتنے خوبصورت ہیں کہ آپ نے شاید ہی اتنی خوبصورت جگہ اپنی زندگی میں کبھی دیکھی ہو۔ سب سے بڑی بات یہ کہ کمزور پاسپورٹ ہونے کے باوجود پاکستانیوں کو 1 مہینے تک بغیر ویزا رہنے کی اجازت ہے۔ امریکہ کے قریب ایک ملک ایسا ہے جہاں پاکستانی بغیر ویزا کے 1 ماہ تک رہ سکتے ہیں۔ آپ کو وہاں جانے کے لیے صرف ہوائی ٹکٹ کا انتظام کرنا پڑے گا۔ کسی بھی ایئر لائن کی فلائٹ پکڑ کر آپ اس ملک میں بآسانی لینڈ کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ آسانی سے انٹرنیشنل ٹور بھی کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے قریب ہی مالدیوز بھی ایک ایسا ملک ہے جو قدرتی حسن اور جزائر پر مشتمل ہے، اور یہاں نیچرل بیوٹی بہت زیادہ ہے۔ یہاں بھی پاکستانیوں کو جانے کے لیے ویزا کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جب آپ وہاں جائیں گے تو آپ کو وہاں سے ہی سرکاری اجازت نامہ حاصل ہو جائے گا۔ مگر ایک بات اور کہ یہ ملک بس رہنے کے لیے سستا ملک نہیں ہے، جس کی وجہ سے شاید یہ بات ہے کہ یہاں انٹرنیشنل ٹور سسٹم پہلے سے ہی بہت ترقی پا چکا ہے، اسی لیے یہاں ہر سہولت تھوڑی سی مہنگی ہے۔ یہ وہ ممالک تھے جہاں پاکستانی بغیر ویزا کے مفت انٹر ہو سکتے ہیں۔ ان چند کے علاوہ 27 ممالک اور بھی ہیں جہاں پاکستان کے شہری آرام سے جا سکتے ہیں، بغیر کسی رکاوٹ کے، بغیر کسی انٹرنیشنل لا کی ریزسٹنس کے ساتھ آپ وہاں جا سکتے ہیں اور کوئی بھی آپ کو روکے گا نہیں۔ اگر آپ صرف ایک ایئر لائن کی ٹکٹ پکڑیں اور اس ملک میں انٹر ہو جائیں، آپ کے لیے سارے راستے ہموار ہوں گے، آپ کے لیے ہر کام آسان ہوگا۔ آپ بے شک وہاں جا کر اپنا ویزا لگوا لیں، صرف یہاں سے اپنا پاسپورٹ لے جائیں تاکہ آپ کو ٹریول کرنے کے دوران کوئی ایشو نہ ہو۔ ہم جس فہرست کا ذکر کر رہے ہیں اس میں بر صغیر کے ممالک نے بھارتی پاسپورٹ کو سب سے زیادہ طاقتور قرار دیا ہے، جس کے بعد سری لنکا کا نمبر آتا ہے، جبکہ اسی فہرست میں پاکستان کو صرف 27 پوائنٹس دیے گئے ہیں۔ امید ہے کہ ایک دن پاکستان کے لیے بھی امریکن اور یورپین ممالک کے دروازے اسی طرح کھول دیے جائیں گے جیسے ان 27 ممالک میں آج بھی ہیں۔ تو خواتین و حضرات، آج ہم نے آپ کو دنیا کے ایسے ممالک کے بارے میں انفارمیشن دی ہے کہ جہاں پر آپ بطور پاکستانی شہری آرام سے بغیر ویزا کے جا سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت فائدہ ہوا ہوگا، اور اگر آپ اپنا ایک انٹرنیشنل ٹور پلان کر رہے ہیں اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے انٹرنیشنل ٹور پر بہت سے خوبصورت ممالک کی آپ کی سیر بھی ہو جائے، تو میرے خیال سے اب آپ کے پاس بہت ساری آپشنز ہیں۔ آپ مزید ان ممالک کو انٹرنیٹ پر سرچ کر کے ان کے ٹورزم پیکیجز کو دیکھ سکتے ہیں اور اس کے مطابق اپنی پلاننگ بھی کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کی سیر و سیاحت کے پلان کے اندر آپ کے بہت سے پیسے بچانے میں ہم اہم کردار ادا کر چکے ہیں۔ اگر آپ مزید اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو روز ہمارے چینل پر دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز اپنی اسکرین پر سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور باقاعدگی سے ہماری ویڈیوز سے رابطے میں رہیں۔ بہت شکریہ۔